अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं सितारा नायाब एंड वेलकम टू माय चैनल मदर्स गाइड। हमारी कोशिश है कि हम आपको प्रेगनेंसी से रिलेटेड तमाम इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करें और हम ये सोचते हैं कि जो क्वेश्चंस आपके दिमाग में है हम आपको उनके भी क्वेश्चंस के आंसर दें। हमारी कोशिश है कि आपको इससे कोई फ़ायदा हासिल हो। आज का भी हमने टॉपिक यही सोच के चुना है कि जो आप लोग चाहते हैं आपको उसका आंसर मिले। तो लेट्स स्टार्ट द टॉपिक। 19 बेनिफिट्स ऑफ नॉर्मल डिलीवरी, यानी कि नॉर्मल डिलीवरी के 19 फ़ायदे। हर फीमेल की ख्वाहिश होती है कि वो नॉर्मल डिलीवरी करे, लेकिन नॉर्मल डिलीवरी तो अल्लाह की तरफ से है, लेकिन इसके बेनिफिट्स बहुत ज़्यादा हैं जो मैं डिस्कस करना चाहूँगी। फर्स्ट है सून रिकवरी, यानी कि जल्द सेहतयाब हो जाएंगी, क्योंकि इसमें आपकी कोई सर्जरी नहीं होगी, आपको कोई कट नहीं आएगा और इस तरह की कोई आपको प्रॉब्लम फेस नहीं करनी पड़ेगी। तो आप बहुत जल्द रिकवर कर जाएंगी और अगर आप प्रॉपर रेस्ट करें तो 7 दिनों के अंदर अंदर आप अपने घर के काम करने के लायक हो जाएंगी। प्रोटेक्टिव बैक्टीरिया, ये वो बैक्टीरिया होते हैं जो नॉर्मल बर्थ कैनाल के थ्रू बच्चे में ट्रांसफ़र होते हैं और ये बहुत अच्छे बैक्टीरिया होते हैं जो बच्चे का इम्यून सिस्टम डेवलप करते हैं। अगर प्रेगनेंसी आपकी नॉर्मल तरीके से डिलीवर हो तो आपके बेबी के लिए ये फ़ायदेमंद साबित होंगे, लेकिन इन केस ऑफ सिजेरियन बच्चा ये वाले यूज़फुल बैक्टीरिया मिस करता है। एक्सपेल एक्सेसिव एमनियोटिक फ्लूइड, तो जो प्रॉपर तरीका है नॉर्मल डिलीवरी का, उसके ज़रिए एक्स्ट्रा एमनियोटिक फ्लूइड जो बॉडी के अंदर रह जाता है आमतौर पर, उसको बाहर निकाल देती हैं डॉक्टर और बच्चे के लंग्स से भी प्रॉपर तरीके से निकल जाता है और इस तरह बच्चा बहुत सी बीमारियों से महफूज हो जाता है। इसके अलावा जो बेनिफिट है वो ये है कि एपिड्यूरल इंक्रीजेस फीवर चांसेस। अब एपिड्यूरल क्या है? ये इंजेक्शंस हैं जो सिजेरियन में यूज़ होते हैं और वो खुद इतने पेनफुल होते हैं कि उससे बाद में फीमेल को बुखार हो जाता है या इस तरह की दूसरी प्रॉब्लम्स उसे फेस करनी पड़ती हैं। तो अगर आपने बच्चा नॉर्मल तरीके से डिलीवर किया हो तो आप इस तरह की बहुत सी कबाहतों से बच जाते हैं। फैसिलिटेट्स ब्रेस्ट फीडिंग, यानी कि दूध पिलाने में आसानी होगी। उसकी 2 रीज़न्स हैं, क्योंकि एक तो सिजेरियन के लिए जो मेडिसिन दी जाती हैं उसके ज़रिए बच्चा बहुत सुस्त हो जाता है और वो प्रॉपर तरीके से फीड नहीं कर पाता, और दूसरी बात ये कि माँ अगर होश में हो और उसको पेन ना हो रही हो तो वो बच्चे को अच्छे से फीड कराएगी। अगर माँ ही होश में ना हो तो वो बच्चे को किस तरह से डील करेगी। हार्मोन एंडोर्फिन्स, जब हम परेशानी में या तकलीफ़ में होते हैं तो हमारे दिमाग से एक हार्मोन निकलता है जो हमें हमारे लिए बहुत बेनिफिशियल होता है और हमें उससे मजबूती मिलती है और हमारे असाब मजबूत होते हैं। तो ये हार्मोन नॉर्मल डिलीवरी में बहुत ज़्यादा मिकदार में पैदा होता है और सिजेरियन के केस में हम इस नेमत से भी महरूम हो जाते हैं। फीलिंग कॉन्फिडेंट, आप पूरे एतमाद महसूस करेंगी, क्योंकि अगर आपने नॉर्मल तरीके से बच्चे को डिलीवर किया होगा तो आपको ये एहसास होगा कि आप में इतनी ताकत है, आप इतनी स्ट्रेंथन है कि आप ये पेन बर्दाश्त कर चुकी हैं और आपने एक नॉर्मल तरीके से प्रॉपर तरीके से डिलीवरी दी है। तो ये चीज़ें आपके अंदर कॉन्फिडेंस पैदा करती हैं और आप नेक्स्ट प्रेगनेंसी से बिल्कुल भी हेजिटेट नहीं होंगी। शॉर्टर हॉस्पिटल स्टे, अस्पताल में आपको ज़्यादा देर नहीं रहना पड़ेगा, क्योंकि आमतौर पे नॉर्मल डिलीवरी में 12 से 24 घंटे के अंदर फीमेल को डिस्चार्ज कर दिया जाता है, लेकिन सिजेरियन के केस में जब तक फीमेल के स्टिचेस नहीं खुल जाते और उसके अलावा वो फर्स्ट स्टूल नहीं पास कर लेती, फर्स्ट ड्यूरन नहीं पास कर लेती, तब तक उसको फारिग नहीं करते हॉस्पिटल से। तो इस तरह आपको ज़्यादा दिन रहना पड़ता है। नो मेजर सर्जरी, तो सबसे बड़ी नेमत यही है नॉर्मल डिलीवरी में कि आपको किसी किस्म का कोई जिस्म पे कट नहीं आता, कोई टांके नहीं लगते और आप एक तकलीफ से नहीं गुजरती। और ये चीज़ें बाद में ज़िंदगी में आपको तकलीफ देती हैं, क्योंकि जिसका ऑपरेशन हुआ हो वो थोड़ा काम करे तो उसके पेट स्वेल हो जाता है या उसे थकावट जल्दी हो जाती है। तो नॉर्मल तरीके से अगर आपने डिलीवर किया हो तो आप ज़्यादा सेहतमंद और जान में रहती हैं। स्किन टू स्किन एक्सपोजर, यानी कि जब बच्चा माँ की स्किन के साथ टच होकर बाहर निकलता है तो उसकी एक माँ के साथ एक्स्ट्रा उनसियत पैदा हो जाती है और उसको एहसास ज़्यादा होता है माँ के पास होने का और माँ की खुशबू उसको आती है। तो ये एक नेचुरल सा इफेक्ट है कि नॉर्मल तरीके से डिलीवर हुआ बच्चा माँ को ज़्यादा
جلدی پہچانتا ہے اور رسپانس دیتا ہے. لیس لنگس پرابلمس، تو اگر آپ یہ دیکھیں کہ نارمل ڈیلیوری میں بچے کا جو امنیوٹک فلوئڈ ہے اس کو پراپر طریقے سے باہر نکالا جاتا ہے تو اس کو لنگس کی پرابلم نہیں ہوتی. عام طور پہ سیزیرین میں کچھ نہ کچھ لیکوڈ بچے کے لنگس میں رہ جاتا ہے، جس کی وجہ سے اس کو بعد میں ریشہ، کھانسی اور اس قسم کی آوازیں آتی ہیں اس لنگ میں سے، جو اس کو بعد میں پرابلم کرتی ہیں. بیٹر امیون سسٹم آف بیبی، اگر بیبی نارمل طریقے سے ڈیلیور ہوگا تو وہ زیادہ مضبوط ہوگا، اس کا دفاعی نظام زیادہ مضبوط ہوگا. اس کی ریزن وہی یوزفل بیکٹیریا ہیں جو وہ اپنی ماں کی ویجانا سے گین کرتا ہے اور وہ اس کو تمام آنے والی پرابلم سے بچاتا ہے اور اس کے لیے ایک پروٹیکٹیو لیئر کا کام دیتا ہے. ٹیمپرری پین، نارمل ڈیلیوری میں جو پین آپ کو برداشت کرنی پڑتی ہے وہ میکسیمم آپ کو 12 سے 14 گھنٹے کی برداشت کرنی پڑتی ہے، لیکن جیسے ہی بچہ ہو جاتا ہے تو آپ کو بالکل ایسے احساس ہوتا ہے جیسے آپ نے کبھی کوئی پین محسوس نہیں کی. لیکن سیزیرین میں آپ کو جو پین ہوتی ہے وہ آپ کو 2 سے 3 مہینے تک اس کا احساس رہتا ہے، اور اوبویسلی یہ بہت زیادہ لمبا پیریڈ ہے جس میں آپ کو پین محسوس کرنی پڑتی ہے. اٹس کنوینئنٹ، کیونکہ یہ نیچرل پروسیس ہے اور یہ جانوروں سے انسانوں تک سیم پروسیس اللہ تعالیٰ نے بنایا ہے اور یہ اللہ کی قدرت میں سے ایک ہے، اس لیے یہ آسان ہے. اس میں عورت کو خود سے کچھ بھی نہیں کرنا پڑتا، سب کچھ ایک نارمل سسٹم طریقے سے ہوتا رہتا ہے اور اس لیے یہ عورت کے لیے ایزی ہوتا ہے. افورڈیبل ان بجٹ، سب سے زیادہ ضروری یہ بات ہے کہ ہم جس معاشرے میں رہتے ہیں وہاں پہ مہنگائی بہت زیادہ ہے، تو ہمیں خرچے کا بھی حساب لگانا پڑتا ہے. عام جو آپریشن ہے اس کا خرچہ تقریباً 50 سے 60 ہزار روپے ہے اور نارمل ڈیلیوری کا 12 سے 13 ہزار روپے اس وقت ڈیلیوری کے چارجز ہیں. تو اوبویسلی یہ بہت زیادہ ڈفرینس ہے پرائس میں اور ایک نارمل انسان کے لیے یہ افورڈ کرنا بھی ذرا مشکل ہوتا ہے. سیو یو فرام فزیکل پرابلمس، آپ کو جسمانی مسائل نہیں ہوں گے. اب یہ جسمانی مسائل کون سے ہیں؟ اگر آپ کسی سیکشن میں آپ کو بیک بون میں انجیکشن لگ گیا ہے تو آپ کو بہت ساری زندگی تقریباً اس کی پین ہوتی رہے گی. اگر ذرا سا یہ انجیکشن لگانے میں کسی نے کوتاہی کر دی تو آپ کے لور جو پارٹ ہے لیگس کا وہ کام کرنا بند کر سکتا ہے. اس طرح کی مس ہیپننگ ہو سکتی ہیں. لیس رسک فیکٹرز، خطرات کم ہوں گے کیونکہ اینستھیزیا وغیرہ جب آپ کو دیا جاتا ہے تو اس کے بعد آپ کے ہوش میں آنے کے انتظار کرنا پڑتا ہے اور اس کی ایک خاص اماؤنٹ آپ کو دی جاتی ہے. اگر یہ ضرورت سے زیادہ دے دی جائے تو بھی پرابلم ہوتی ہے. اگر آپ ڈائبیٹک ہوں تو بھی آپ کو برداشت کرنا پڑتا ہے اور یہ آپ کے لنگس کے لیے اچھا نہیں ہوتا. لیس کمپلیکیشنز ان فیوچر ڈیلیوری، یعنی کہ آنے والی جو ڈیلیوریز ہیں اس میں آپ کو زیادہ پریشانی نہیں ہوگی. اگر آپ نے فرسٹ بچہ 12 سے 14 گھنٹے کے اندر ڈیلیور کر دیا ہے تو نیکسٹ بچہ آپ 2 گھنٹے کی پینس کے اندر ڈیلیور کر لیں گے اور آپ کو کوئی کمپلیکیشن نہیں ہوگی. تو آپ اللہ سے دعا کیا کریں کہ اللہ آپ کی پریگنینسی نارمل ہی کروائے. نو انفیکشن، عام طور پہ جب ٹانکے لگتے ہیں اور اگر برسات کا موسم ہو یا کسی قسم کی گرمی کی وجہ سے ریشز ہو جائیں یا کسی قسم کا انفیکشن کریٹ ہو جائے تو آپ کو بہت زیادہ پین کا سامنا کرنا پڑتا ہے اور آپ کو بہت دن لگتے ہیں اس کو ہیل کرنے میں. تو یہ بھی ایک اس کا ڈس ایڈوانٹیج ہے اور نارمل ڈیلیوری میں آپ کو یہ سب فیس نہیں کرنا پڑتا. ہوپ آپ کو تمام فائدے پتہ چل گئے ہوں گے نارمل ڈیلیوری کے. امید ہے کہ آپ کو یہ ویڈیو بھی پسند آئی ہوگی. اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو اس کو اپنے فرینڈس کے ساتھ شیئر کیجیے اور لائک کرنا مت بھولیے. اگر آپ نے ہمارے چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو وہ بھی کر لیجیے اور اگر بیل بٹن آئیکن کو نہیں پریس کیا تو اس کو بھی کر لیجیے. یہ سب آپ کو ہمارے ساتھ کمیونیکیٹ رکھیں گی اور میں چاہتی ہوں کہ آپ لوگ کا میرے ساتھ بنا رہے. نئی ویڈیو آنے تک اپنا خیال رکھیے. بہت شکریہ. اللہ حافظ.